نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وبلغنا ونحن من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين گرامی قدر ناظرین, اللہ تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں آپ کا امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا. ارشاد ربانی ہے, النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم, نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم, جناب رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم, حضور خاتم النبیین, سید المرسلین, شفیع المذنبین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم, ایمان والوں کے نزدیک ان کی جانوں سے زیادہ محبوب ہیں. سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم, نبی ہاشمی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم ایمان والوں کو ان کی جانوں سے زیادہ پیارے ہیں. یہ ارشاد رب العزت کا ہے, یہ ارشاد اللہ عز و جل کا ہے, یہ ارشاد خلاق کائنات کا ہے کہ ایمان والا کون ہے, اس کی پہچان کیا ہے. اس کی پہچان یہ ہے کہ اس کے نزدیک اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم اپنی جان سے بھی زیادہ محبوب ہوں, عزیز ہوں, پیارے ہوں. ایمان والا وہی ہوتا ہے جو اللہ کی ہر مخلوق سے زیادہ اپنے نبی اکرم شفیع معظم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کو چاہے. آج میری گفتگو کا عنوان آپ نے پڑھا ہوگا, جو اشتہار کے ذریعے آپ کو بتایا گیا کہ آج میری تفسیر کا موضوع ہے, گفتگو ہے, موضوع ہے, عنوان ہے عشق رسول قرآن کی روشنی میں. عشق رسول یعنی رسول دو عالم, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کا عشق قرآن کی روشنی میں کیا ہے, حضور کے عشق کا مقام کیا ہے, حضور کے عشق کی حیثیت کیا ہے, حضور کے عشق کی اہمیت کیا ہے, حضور کے عشق کی افادیت کیا ہے, قرآن کی نظر میں, دین کی نظر میں, اللہ کی نظر میں, خود حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی نظر میں. سب سے پہلے ہمیں محبت اور عشق ان دو لفظوں
पर गौर करना चाहिए कि मोहब्बत क्या है, इश्क क्या है। वैसे मोहब्बत का लफ्ज हर उर्दू बोलने वाला अपनी गुफ्तगू में इस्तेमाल करता है, हर मुसलमान मोहब्बत के लफ्ज से अच्छी तरह वाकिफ है। मोहब्बत मोहब्बत ये लफ्ज जबान ज़दे खास व आम है, और एक लफ्ज है इश्क। इस लफ्ज से भी हमारे मुआशरे का, मुस्लिम बिरादरी का बच्चा बच्चा वाकिफ है। इश्क, इश्क और मोहब्बत, मोहब्बत किसे कहते हैं? मोहब्बत कहते हैं खल्बी मैलान को। मोहब्बत करने वाला मुहिब अपने महबूब की तरफ मायल हो जाता है, उसका दिल हमेशा उसकी तरफ मुतवज्जे रहता है। मुहिब का दिल, मोहब्बत करने वाले का दिल महबूब की तरफ हमेशा मुतवज्जे रहता है। मुहिब हमेशा अपने महबूब की यादों में गर्क रहता है। तो मोहब्बत है कल्बी मैलान, कल्बी रुझान, यानी किसी आदमी का दिल किसी की तरफ माइल हो जाए, रागिब हो जाए, झुक जाए। और अक्सर औकात उसे याद करने लगे तो याद करने वाला मुहिब कहलाता है, मोहब्बत करने वाला, और जिसे वो याद करता है वो महबूब कहलाता है। मुहिब और महबूब, और इन दरमियान, इनके दरमियान, इन दोनों के दरमियान, मुहिब और महबूब के दरमियान जो रिश्ता होता है उसे मोहब्बत कहते हैं, उसे प्यार कहते हैं हिंदी में, उर्दू में। यह है मोहब्बत। बाप को बेटे से मोहब्बत होती है, बेटे को बाप से मोहब्बत होती है, छोटे भाई को बड़े भाई से मोहब्बत होती है, बड़े भाई को छोटे भाई से मोहब्बत होती है, बेटे को अपनी माँ से मोहब्बत होती है, माँ को अपनी बेटी और बेटे से मोहब्बत होती है, दोस्त को दोस्त से मोहब्बत होती है, चचा को भतीजे से मोहब्बत होती है, भतीजी से मोहब्बत होती है, भतीजे को भतीजी को चचा से मोहब्बत होती है। तो आप लफ्ज़ मोहब्बत की गहराई से वाकिफ हैं, और मोहब्बत क्या चीज़ है, किस जज्बे का नाम है, अच्छी तरह जानते हैं, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने हर इंसान को मोहब्बत से सरफराज फरमाया है, जज्बा मोहब्बत देकर पैदा किया है। ये तो रही मोहब्बत। एक है इश्क। मोहब्बत और इश्क में फर्क यह है कि मोहब्बत के अपने हुदूद अरबा होते हैं, मोहब्बत का अपना एक दायरा कार होता है, और जब मोहब्बत उस दायरा कार में रहे, मोहब्बत जब तक अपने हुदूद व खुयूद में रहे, मोहब्बत जब तक अपनी बाउंड्रीज में रहे, वो मोहब्बत कहलाती है। और जहां मोहब्बत ने अपने हुदूद को फलांगना शुरू कर दिया, अपनी हदों से बाहर निकलने लगी, तो वो मोहब्बत इश्क बन जाती है। मोहब्बत एक हद रखती है, और जब उस हद से वो आगे निकल जाती है तो वो इश्क कहलाती है। तो मालूम यह हुआ कि मोहब्बत ही की शदीद सूरत को, मोहब्बत ही की शिद्दत को इश्क कहते हैं, मोहब्बत ही की ज्यादती